अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एटीएस लीगल फोरम। मैं हूं एडवोकेट तैयबा सैयद। जो मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। आज हम क्रिमिनल लॉ को डिस्कस कर रहे हैं और क्वेश्चन है हमारे पास कत्ल, जो एग्ज़ाम्स में कुछ इस तरह से पूछा जा सकता है। डिफ़ाइन एंड एक्सप्लेन काइंड्स एंड पनिशमेंट्स ऑफ कत्ल। नंबर 1 हमारे पास आ जाएगा इंट्रोडक्शन। Preservation of life, religion, reason, lineage and property are main objectives of Islam. इस्लाम के अहम मकासद क्या हैं? ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़, ठीक है, मज़हब का तहफ़्फ़ुज़, नस्ल का तहफ़्फ़ुज़ और जायदाद का, ठीक है। फॉर प्रिजर्वेशन ऑफ लाइफ, इंसानी ज़िंदगी के बचाव के लिए इस्लाम हैज़ फॉरबिडन ट्रांसग्रेशन अगेंस्ट लाइफ। इस्लाम ने हद से बढ़ने को मना कर दिया है, ठीक है। एज मर्डर इज़ ट्रांसग्रेशन अगेंस्ट लाइफ, और हम जानते हैं कि कत्ल जो है वो ज़िंदगी के खिलाफ हद से बढ़ जाने का अमल है। इस्लाम हैज़ फॉरबिडन कमीशन ऑफ मर्डर एंड टू पनिश किलर और मर्डरर। इस्लाम ने कत्ल करने से मना किया है और जो कातिल है उसके लिए शदीद किस्म की सज़ा जो है वो भी मुकर्रर कर दी है। डेफिनेशन ऑफ कत्ल, हम इसके बाद अब क्या कर रहे हैं, कत्ल को डिफ़ाइन कर रहे हैं। कत्ल कैन बी डिफाइंड एज काजिंग डेथ ऑफ अ पर्सन बाय एन अदर पर्सन। जब कोई एक वजह कोई एक बंदा है वो किसी दूसरे शख्स की मौत की वजह बन जाता है तो उसे हम कत्ल कह देते हैं, ठीक है, कि उसने कत्ल कमिट किया है। काइंड्स ऑफ कत्ल, कत्ल आमद, कत्ल शुब्बा आमद, कत्ल ख़ता, कत्ल बिसबब। अब नाम से ज़ाहिर है कत्ल आमद। कत्ल आमद क्या है? ये इरादतन कत्ल किया जाता है। कत्ल शुब्बा आमद, इसमें इरादा तो होता है लेकिन वो शख्स या उसकी जगह पर कोई दीगर शख्स का कत्ल हो सकता है, ठीक है ना, जिसका इरादा किया जाए। उसके अलावा किसी और शख्स का कत्ल भी मुमकिन है। कत्ल ख़ता, जो गलती के ज़रिए किसी एक्ट, जो कोई ऐसा हो, मिस्टेक बाय एक्ट एंड मिस्टेक बाय फैक्ट, ठीक है, कत्ल ख़ता। कत्ल बिसबब, जो बाई चांस हो जाए, किसी सबब से हो जाए, उसमें कोई इरादा ना हो। अब हम वन बाय वन थोरोली इसे एक्सप्लेन करेंगे। कत्ल आमद अंडर सेक्शन 300 पीपीसी, ठीक है। व्हेन अ पर्सन इंटेंड्स टू काज डेथ और बॉडीली इंजरी टू एन अदर पर्सन, जब एक शख्स जो है, ठीक है, किसी दूसरे शख्स की मौत या जिस्मानी ज़रर का बाइस बनता है, ठीक है। एंड डज एन एक्ट, और वो कोई ऐसा काम करता है, हीज़ एक्ट काजिज़ डेथ ऑफ सच पर्सन, कि उसका वही फ़ेल जो है दूसरे बंदे की मौत का बाइस बन जाए। ही कोमिट्स कत्ल आमद। कत्ल आमद जो है ये इरादतन किया जाता है, नीयत से किया जाता है, सोच समझ कर किया जाता है, जानबूझ कर किया जाता है, और इसके लिए हमारे पास सज़ा है अंडर सेक्शन 302 पाकिस्तान पिनल कोड, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास आ जाएगी पनिशमेंट ऑफ कत्ल आमद अंडर सेक्शन 302 पीपीसी। हूएवर कॉमिट्स कत्ल आमद, जो कोई शख्स भी कत्ल आमद का इर्तकाब करता है, शैल बी पनिश्ड विद डेथ एज किसास, ठीक है। खून का बदला खून, किसास किसे कहते हैं? बदले में, सेम वही तकलीफ दूसरे बंदे को पहुंचाना, कातिल को पहुंचाना, ठीक है। पनिश्ड विद डेथ एज किसास, खून का बदला खून। अच्छा, पनिश विद डेथ और इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ एज ताज़ीर। इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ का क्या मतलब है? जो ज़िंदगी उसकी रहती है, ठीक है, तमाम तर ज़िंदगी उसने जेल में गुजारनी है, जो कम से कम 25, जो मैक्सिमम जो है कहाँ तक होगा, 25 साल तक उसका दुरानिया होता है, ठीक है। पनिश्ड विद डेथ यानी उसे सज़ाए मौत भी दी जा सकती है और उम्र कैद की सज़ा भी दी जा सकती है। पॉइंट नंबर 3 में हम डिस्कस कर रहे हैं पनिश्ड विद इम्प्रिजनमेंट ऑफ ईदर डिस्क्रिप्शन। जहाँ पर लफ्ज़ इधर आ जाए इसका मतलब है कि सिंपल इम्प्रिजनमेंट, ठीक है, या रिगोरस इम्प्रिजनमेंट, ठीक है, कैद बामुशक्कत या सादा सज़ा। फॉर अ टर्म विच में एक्सटेंड टू 25 ईयर्स, जो कहाँ तक होती है? 25 साल तक, जिसका दुरानिया मुमकिन है। कत्ल शिब्ब आमद अंडर सेक्शन 315 पीपीसी। व्हेन अ पर्सन इंटेंड्स टू काज हार्म टू बॉडी और माइंड ऑफ एनी पर्सन, ठीक है, वहाँ पर क्या था? इंसान की ज़ात को, ठीक है, किसी बंदे को मार देना। अब यहाँ पर क्या है कि जब कोई शख्स जो है वो इरादा करता है किसी बंदे को ज़हनी लिहाज से नुकसान पहुँचाने का, ठीक है, या जिस्मानी लिहाज से ज़रर पहुँचाने का, लेकिन उसकी मौत की वजह बन जाती है वही ज़रर, वही तकलीफ़, ठीक है। डेड पर्सन और डेथ ऑफ एनी अदर पर्सन by means of weapon or an act which causes death of such person, he commits कत्ल शिब्ब आमद, ठीक है। कत्ल शिब्ब आमद में अब क्या हम देख रहे हैं कि जब कोई शख्स है ना वो नियत कर लेता है किसी दूसरे शख्स को जिस्मानी या ज़रर या दिमागी ज़रर पहुंचाने की, ठीक है ना, हमने पीछे पढ़ा है।
اچھا، اور وہ ایک ہتھیار اٹھا لیتا ہے، ٹھیک ہے، جو اس بیچارے شخص کی موت کی وجہ بن سکتا ہے، تو اس نے کیا ارتکاب کیا؟ کون سے قتل کا؟ قتل عمد کی، قتل شبہ عمد، ٹھیک ہے، اور اس قتل شبہ عمد میں کسی دوسرے شخص کی موت بھی ممکن ہے۔ پنشمنٹ فار قتل شبہ عمد انڈر سیکشن 316 PPC پاکستان پینل کوڈ، ٹھیک ہے، دیت اینڈ امپریزنمنٹ، دیت یا پھر کیا ہے جی، امپریزنمنٹ، سزا قید، وچ میں ایکسٹینڈ ٹو 25 ایئرس ایز تعزیر، ٹھیک ہے، ویئر اے پرسن commits قتل شبہ عمد who is also an hire or beneficiary under a will، ٹھیک ہے، جب ایک بندہ جو قتل شبہ عمد کا ارتکاب کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اس مرنے والے کی اس میں وصیت میں شامل ہوتا ہے ایز اے وارث کے، ٹھیک ہے نا، وراثت میں اس کا حق ہوتا ہے اس مرنے والے بندے کی، تو اسے اس حق سے محروم کر دیا جاتا ہے، ڈیبارڈ، ٹھیک ہے، ان دیٹ کیس ہی شیل بی ڈیبارڈ فرام سکسیڈنگ دا اسٹیٹ آف پرسن ڈیسیزڈ، ٹھیک ہے، اس مرنے والے شخص کے تمام جائیداد سے اسے محروم کر دیا جاتا ہے اگر وہ وارث ہوتا ہے ایز این ہائر اور بینیفیشری۔ پھر اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے قتل خطا۔ قتل خطا کیا ہے؟ انڈر سیکشن 318 when a person does not intend to cause death of other person or cause harm to a person and causes death of such person either by mistake of act or by mistake of fact he commits قتل خطا۔ جب ایک شخص جو ہے اس کی نیت تو نہیں ہوتی ہے قتل کرنے کی، ارادہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، وہ ارادتاً قتل نہیں کرتا ہے، لیکن مسٹیک آف ایکٹ یا مسٹیک آف فیکٹ کے ذریعے کسی دوسرے بندے کا قتل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پنشمنٹ فور قتل خطا کیا ہے جی؟ دیت اینڈ امپریزنمنٹ۔ پنشمنٹ فور قتل خطا بائی اینی ریش اور نیگلیجنٹ ایکٹ ادر دین ریش اور نیگلیجنٹ ڈرائیونگ، ٹھیک ہے، کسی ریش یا لاپرواہی، ٹھیک ہے، ریش یا نیگلیجنٹ ایکٹ کا مطلب ہوتا ہے بے احتیاطی یا غفلت سے کیا گیا کام، ٹھیک ہے، جب کوئی کام ایسا کیا جائے جس میں بے احتیاطی ہو اور غفلت بھی شامل ہو، لیکن وہ کیا ہو جی؟ ریش اور نیگلیجنٹ ڈرائیونگ نہ ہو، اس کے علاوہ کوئی دوسرا کام ہو، تو اس میں دیت اور 5 سال تک کی سزا دی جائے گی، ٹھیک ہے، دیت پلس امپریزنمنٹ فار 5 ایئرس۔ پنشمنٹ فار قتل خطا بائی ریش اور نیگلیجنٹ ڈرائیونگ، جب ریش اور نیگلیجنٹ ڈرائیونگ کے ذریعے قتل خطا ممکن ہو جائے، اس کا ارتکاب ہو جائے، تو پھر کیا ہوگا جی؟ قتل خطا از ناٹ لائبل ٹو دیت، نہ صرف دیت دی جائے گی، بٹ از آلسو ود امپریزنمنٹ وچ کین ایکسٹینڈ ٹو 10 ایئرز ایز تعزیر، کیونکہ اس میں لاپرواہی برتی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی قتل بالسبب، جو کسی وجہ سے ہو جائے، انڈر سیکشن 321 PPC when a person does not intend to cause death of another person or cause harm to another person and does any unlawful act which becomes cause of death of this another person he commits قتل بالسبب، ٹھیک ہے، جب کسی بندے کا جو ہے وہ نیت نہیں ہوتی، ارادہ نہیں ہوتا کسی دوسرے بندے کو مارنے کا، قتل کرنے کا، ہلاک کرنے کا، لیکن کسی بھی وجہ سے دوسرے بندے کو ضرر پہنچے اور اتنا شدید ضرر پہنچے کہ اس کی ڈیتھ واقع ہو جائے، ٹھیک ہے، تو اس نے کیا کمٹ کیا؟ قتل بالسبب، ٹھیک ہے، لیکن ان لافل ایکٹ ضرور ہوا ہو۔ پنشمنٹ فار قتل بالسبب انڈر سیکشن 322 PPC، ٹھیک ہے، 322 میں ہم کیا ڈسکس کر رہے ہیں؟ پنشمنٹ کر رہے ہیں قتل بالسبب کی۔ A person who commits قتل بالسبب is liable to دیت only۔ کنکلیوژن، نتیجہ، ٹھیک ہے، اب ہم اس کوشچن کا اینڈ کر رہے ہیں۔ ٹو کنکلیوڈ اٹ کین بی اسٹیٹڈ دیٹ دا ایم آف اسلامک لا از ٹو پریزرو ہیومن لائف۔ اسلامک لا کا مقصد کیا ہے جی؟ انسانی زندگی کا تحفظ، بچاؤ، ٹو کرب اوفینسز لائک قتل اگینسٹ ہیومن لائف۔ اسلام ہیز پرووائڈیڈ ریٹریبیوٹیو اینڈ کمپنسیٹری پنشمنٹس، ٹھیک ہے، تو اسلام نے کون کون سی سزائیں مقرر کر دی ہیں؟ کمپنسیٹری، مالی، ٹھیک ہے، جس میں دیت وغیرہ دی جاتی ہے، اور ریٹریبیوٹیو کون سی ہوتی ہیں جی؟ ریٹریبیوٹیو ہوتی ہیں انتقامی، تاکہ مجرم کو اس قسم کی سزا یا سنگین سزا دی جائے تاکہ وہ آئندہ اس سزا کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے، بلکہ دوسرا جو معاشرہ ہے، معاشرے کے لوگ جو ہیں اس قسم کی سزاؤں سے دور رہیں، ڈریں، ٹھیک ہے نا۔ انتقامی سزا کا تعین کرنا چاہیے تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں اس جرم کا ارتکاب نہ کریں۔ امید ہے کہ آج کے لیکچر کی آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔